अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिस पे प्रॉपर्टी के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोस हम लोग शेयर करते हैं अपने बिलवड क्लाइंट्स के लिए पाकिस्तान में, और ख़ासतौर पर ओवरसीज़ क्लाइंट्स के लिए बहुत ही एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टीज़ लेके आते हैं। आज हम आपके लिए मानसेरा शहर की बहुत ही प्राइम लोकेशन के ऊपर एक कनाल का प्लॉट लेके आए हैं। डीपीओ ऑफिस के बिल्कुल ऑपोजिट हमारे पास एक कनाल 272 वाला प्लॉट फॉर सेल के लिए आ रहा है, जिसमें बिजली का मीटर भी है और गैस का मीटर भी है। मानसेरा बाईपास से हार्डली 3 मिनट्स की ड्राइव के ऊपर जीपीओ आता है। जीपीओ चौक बहुत फेमस है। उसके इर्द गिर्द सारे आपके पास कमर्शियल है, मार्केट है, हॉस्टल है, स्कूल है, बैंक्स है और पार्क है। जीपीओ के बिल्कुल साथ आपके पास पार्क भी मौजूद है, और पार्क की वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर हमारे पास एक कनाल का प्लॉट है जो मैं आपको विजिट कराऊंगा। मेरे साथ ही रहिएगा, ये पूरी वीडियो देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मानसेरा शहर की बहुत ही प्राइम टॉप लोकेशन के ऊपर हमारे पास एक कनाल का प्लॉट फॉर सेल के लिए आ रहा है। रजिस्ट्री इंतकाल है। अब आइए मेरे साथ, मैं आपको लोकेशन भी लेके जाता हूँ और आपको सारा जो है वो एरिया विजिट करवाता हूँ। ये आपके सामने मानसेरा बाईपास का खूबसूरत और दिलकश व्यू आप देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत और प्राइम लोकेशन है ये मानसेरा बाईपास। यहाँ पे लोग सिर्फ फ़ोटो सेशन के लिए रुकते हैं और इंतहाई खूबसूरत यहाँ से लैंडस्केप एंजॉय करते हैं। इसी के साथ बिल्कुल 3 मिनट की मुसाफत पे हमारे पास जीपीओ है, जीपीओ चौक। वहाँ पे मैं आपको लेके जाऊँगा, मेरे साथ ही रहिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। अब ये हमारे सामने जीपीओ चौक आ चुका है, और मेन जो है ये लोकेशन है मानसेरा की, जीपीओ चौक। इसके वॉकिंग डिस्टेंस पे हमारे पास जो है वो वीवीआईपी एक कनाल का प्लॉट फॉर सेल के लिए आ रहा है। जीपीओ के बिल्कुल इर्द गिर्द हमारे पास कमर्शियल है, जामिया मस्जिद है, हमारे पास मदरसे हैं, यहाँ पे दुबई इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल है, यहाँ पे बैंक्स हैं, और इसी के बिल्कुल अपोजिट हमारे पास जो स्ट्रीट है वहाँ पे हमारे पास जो है वो एक कनाल की प्लॉट की लोकेशन है। ये आप देख रहे हैं ब्राउन बिल्डिंग, ये दुबई इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल है, और इसी के बिल्कुल ऑपोजिट मैं आपको भी गली में लेके जाऊंगा, और इसी गली में हमारे पास पार्क भी है, वो भी आप देखिएगा, मेरे साथ ही रहिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉपर्टी है, एक कनाल का प्लॉट है ये। इसके सामने अब हम लोग चल के जो है वो जा रहे हैं। ये सीधा जो है वो लोकेशन पे मैं आपको लेके जाऊंगा, और ये सामने जो स्ट्रीट है, यही जो स्ट्रीट है आगे हमारे जो एक कनाल का प्लॉट है वहाँ पे चली जाती है। यहाँ पे हमारे पास डीपीओ का ऑफिस है, यहाँ पे डीसी का एसी का ऑफिस है। इसी पे जीपीओ के चंद कदम के फासले के ऊपर हमारे पास बहुत ही खूबसूरत जो है वो पार्क भी मौजूद है, जहाँ पे फ्रेंडली इन्वायरमेंट है। और इसी के सामने हमारे पास रिमान पब्लिक स्कूल वाली गली है, जहाँ पे हमारे पास एक कनाल का प्लॉट है। ये अब हम लोग जो है वो पार्क में आपको दिखाता हूँ। ये अब हम पार्क पे आ गए हैं। यहाँ से बहुत ही खूबसूरत पुरसुकून और इन्वायरमेंट इसका इंतहाई खूबसूरत और ब्यूटीफुल हमारे पास यहाँ पे लोकेशन है ये पार्क की। और इस पार्क के बिल्कुल ऑपोजिट हमारे पास डीपीओ का ऑफिस है, वो मेन गेट, और ब्लू जो बिल्डिंग है वो रेमान पब्लिक स्कूल है। ये हम लोग आप लोग स्ट्रीट के सामने आ गए हैं। सामने हमारे पास रेमान पब्लिक स्कूल है, और ब्लैक गेट जो है वो डीपीओ का जो है वो मेन एंट्रेंस है। और लेफ़्ट साइड पर आप देख रहे हैं ये सारा पार्क का यहाँ से व्यू है। यहाँ से बहुत ज़बरदस्त इन्वायरमेंट है, फ्रेंडली एटमॉस्फेयर है, सेफ़ एंड सिक्योर है, 24/7 सिक्योरिटी है। और इसके बिल्कुल सामने जो गली है, रहमान स्ट्रीट भी इसको कहते हैं, और ये डीपीओ का ऑफिस है। ये आगे जाके एसी और जो है वो डीसी के ऑफिस भी इधर ही हैं। ये बिल्कुल इसी के सामने हमारे पास ये रहमान स्ट्रीट है, और इसी के आगे ब्राउन गेट आप देख रहे हैं, वो हमारे पास लोकेशन है प्लॉट की। ये हम लोग लोकेशन पे आ चुके हैं। ये सामने ब्राउन गेट है, बिजली का गैस का मीटर लगा हुआ है, और इसके दूसरी तरफ पे आपके पास एक गाड़ी खड़ी है। इसके साथ भी रास्ता है, इजीली ये गाड़ी जा सकती है, और आगे जाके ये जो है वो डेड एंड हो जाता है। और इसके सामने हमारे पास मानसेरा का सारा लैंडस्केप व्यू टॉप हिल पे आप इंजॉय कर सकते हैं। मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ, आपको पता चलेगा कितनी ज़बरदस्त लोकेशन है। ये देखें, ये मानसेरा ऊपर लिखा हुआ है, ये मानसेरा की हिल है, खूबसूरत पहाड़ी जो है वो यहाँ से व्यू आता है। और अब मैं आपको अंदर लेके जाता हूँ प्लॉट के। ये हमारे पास प्लॉट है, ब्राउन गेट में चारदीवारी हुई है, बिजली का मीटर, गैस का मीटर यहाँ पे मौजूद है। इससे पहले यहाँ पे ऑफिसेज़ थे, उन्हें डिमोलिश करके यहाँ पे स्पोर्ट्स बोर्ड का ऑफिस था, यहाँ पे मल्टीपल ऑफिसेज़ थे, उनको डिमोलिश करके यहाँ पे प्लॉट क्रिएट किया गया है। एक कनाल का प्लॉट है, और येलो जो आप देख रहे हैं वो इस प्लॉट का एंड है। वहाँ से भी जाके मैं आपको फ्रंट का इसका व्यू दिखाऊंगा, जो कि इंतहाई जो कि ये खूबसूरत है। ये प्रॉपर्टी हमारे पास फॉर सेल के लिए आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त है।
یہ ہم لوگ اس پلاٹ کے اینڈ پہ آ گئے ہیں اور یہ اس پلاٹ کا فرنٹ ہے، 1 کنال کا 272 والا مرلہ ہے اور سامنے اس کے ڈی پی او کا آفس ہے، سامنے درخت دیکھ رہے ہیں، انتہائی خوبصورت ہے۔ یہ ہمارے پاس سن فیسنگ ساؤتھ اوپن پلاٹ ہے، انوائرمنٹ فرینڈلی ہے، ڈسٹ فری ہے، واکنگ ڈسٹینس پہ جامع مسجد ہے، اسکول ہے، کمرشل ہے، ہاسپٹل ہے، اور جی پی او آپ نے دیکھا ابھی، واکنگ ڈسٹینس پہ پارک ہے، گیس کا میٹر لگا ہوا ہے، بجلی کا میٹر لگا ہوا ہے۔ کیا ہی بات ہے، کیا زبردست لوکیشن ہے، 24/7 سیکیورٹی ہے۔ آپ نے کہیں بھی جانا ہے، ملک سے باہر جانا ہے اور حج عمرے پہ جانا ہے تو آپ کی پراپرٹی سیف رہے گی، کیونکہ سامنے ڈی پی او کا آفس ہے، 27 سیکیورٹی ہے، کسی قسم میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ رجسٹری انتقال ہے، ایک ہی اونر ہے۔ لوکیشن میں نے آپ کو بتائی، مانسیرا بائی پاس سے 3 منٹ کی ڈرائیو پہ جی پی او چوک ہے۔ جی پی او چوک کے بالکل واکنگ ڈسٹینس کے اوپر ہمارے پاس پارک آتا ہے، اور پارک کے بالکل اپوزٹ ہمارے پاس ریمان سکول ہے، ریمان اسٹریٹ اس کو کہتے ہیں۔ اس کے اندر ہمارے پاس 2 گھر چھوڑ کے ہمارے پاس یہ 1 کنال کا پلاٹ فار سیل کے لیے آ رہا ہے۔ اس کی ڈیمانڈ کی بات کریں، اس کی ڈیمانڈ 2 کروڑ اور 90 لاکھ روپے ہے، اور ان کے ساتھ ڈائریکٹ آپ کی ڈیل ہوگی۔ بہترین پراپرٹی ہے، بہترین انویسٹمنٹ اپرچونٹی ہے، سیف اینڈ سیکیور ہے۔ یہاں پہ آپ کنسٹرکشن کریں، فرنٹ آپ کو اوپن رہے گا، کیونکہ جو سامنے ڈی پی او کا جو دیکھ رہے ہیں آپ آفس، وہ اتنا ہی رہے گا، اس کی کنسٹرکشن زیادہ نہیں ہوگی، تو آپ کے پاس فرنٹ اوپن رہے گا، اور دونوں اطراف پہ یہاں پہ گھر بنے ہوئے ہیں، سیف اینڈ سیکیور ہے، مارکیٹ قریب ہے، کمرشل ہے، آپ کے پاس لوکل ٹرانسپورٹ آپ کے پاس قریب ہے، تو ہر چیز آپ کو یہاں پہ ملتی ہے۔ تو آج میں آپ کے لیے بہت ہی ایکسکلوزیو پلاٹ 1 کنال کا لے کے آیا ہوں، اور رجسٹری انتقال ہے، 272 والا پرانا مرلہ ہے، یہ بجلی کا میٹر بھی لگا ہوا ہے اور گیس کا میٹر بھی لگا ہوا ہے۔ میرا نمبر اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے، 0300900088۔ میرا چینل ہے شمس راجہ، اسے سبسکرائب کر لیں۔ اور یہ دیکھیں، یہ سن فیسنگ بہترین ساؤتھ اوپن آپ کے پاس یہ پلاٹ ہے، اور بہترین اس کا لینڈسکیپ اور ویو ہے، خوبصورت ایٹماسفیئر، سیکیورٹی کے لحاظ سے بہترین پراپرٹی ہے یہ۔ اگر آپ نے فیوچر میں یہاں پہ کنسٹرکشن کرنی ہے، کسی بھی یہاں پہ بلڈنگز بنانی ہے، یہاں پہ گھر بنانا ہے، تو آپ کی پراپرٹی سیف رہے گی، اور آنے والا ٹائم جس طرح تیزی سے یہاں پہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو یہ لوکیشنز آپ کو دوبارہ نہیں ملیں گی۔ تو آئی ہوپ آپ نے انجوائے کیا ہوگا۔ میرا نمبر اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے، 0300900088۔ میرا چینل ہے، اسے سبسکرائب کر لیں۔ بہت ہی بہترین موقع ہے ان لوگوں کے لیے جو اس مانسیرا شہر میں اتنی پرائم لوکیشن پہ، جہاں پہ ہر چیز واکنگ ڈسٹینس پہ آپ کو مل جائے، اور یہاں پہ اگر آپ کنسٹرکشن کر کے اپنا خوبصورت سا گھر بنا لیں تو کیا ہی بات ہے۔ 2 کروڑ اور 90 لاکھ روپے میں آپ اس پلاٹ کے مالک بن سکتے ہیں۔ ہماری ساری پراپرٹیز لیگل ہوتی ہیں، لیجٹ ہوتی ہیں۔ ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ پوری زندگی کی جمع پونجی جب کہ انویسٹ کرے یا کوئی بھی چیز لے، وہ سیف اینڈ سیکیور ہو۔ تو یہ 100% گارنٹی ہے، جو یہ پراپرٹی اگر آپ پلاٹ یہ پرچیز کر لیں تو آنے والا فیوچر اس کا بہت اچھا ہے، بہترین ہے، ہارٹ آف سٹی کے اندر ہے، جی پی او کے واکنگ ڈسٹینس کے اوپر ہے، ڈی پی او آفس آپ کے پاس، ڈی سی آفس، اے سی آفس، آپ کے پاس ہاسٹل، اسکول، یہاں پہ کالجز، یہاں پہ مدرسے، جامع مسجد، یہاں پہ مارکیٹ، کمرشل، بینکس، ہر چیز آپ کو یہاں پہ ملتا ہے۔ 2 کروڑ اور 90 لاکھ روپے میں 1 کنال پلاٹ کے آپ مالک بن سکتے ہیں، مانسیرا میں جی پی او چوک کے بالکل واکنگ ڈسٹینس کے اوپر، جہاں پہ پارک بھی ہے، جہاں پہ خوبصورت انوائرمنٹ ہے، اور بہترین لوکیشن کے اوپر۔ آئی ہوپ آپ نے انجوائے کیا ہوگا۔ اسی طرح ہمارا چینل دیکھتے رہیں، جو پہلے کال کرے گا وہ پہلے فائدہ اٹھا لے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ